बेगैरत और आजाद ख्याल माँ है तुम्हारी, जो वल्गैरिटी को फैलाने के लिए हर वक्त कोशा रहती है। अरे जितने भांत भांत के मर्द मैंने तुम्हारे घर देखे ना, कहीं नहीं देखे। सब मेरे मुंह बोले भाई हैं, बशीर के मामू, और अल्लाह का शुक्र है मेरी नियत और नजर दोनों ही साफ है। खाला, मौत तुमसे गज भर के फासले पर है, उसके बावजूद तुम इतनी ओवर कॉन्फिडेंस हो। वैसे काजिस्ता, तुम्हारे घर का पिछला तजुर्बा ही मेरा अच्छा नहीं रहा कुछ। कम से कम मुझे और बद्रिका को कंपेयर नहीं करो, हम दोनों को कोई मुकाबला नहीं है। मैं तो अपनी गली की सबसे खुशशक्ल लड़की हूँ। मुझे तो अपनी गली के सब मर्दों की तरफ से पजीराई मिली है। अल्लाह का शुक्र है, नीले लेंसों में जब मैं बस पे चढ़ती हूँ, सब मर्द मुझे मुड़ मुड़ के देखते हैं। हाँ, क्यों नहीं, सोचते होंगे ये कौन सी मखलूक है। अरे खाला, वैसे हैरत की बात है, इस रंग रूप पर भी तुम्हें किसी किस्म की एहसास कमतरी का एहसास ही नहीं है। है मुझे क्यों होगी, आजकल तो 80% अदाकाराएं या मॉडलें मेरी ही रंगत और जसामत की है। खुदा का वास्ता है, कहीं अपनी माँ को रैंप पर वॉक नहीं कराना शुरू कर देना। देखो काजिस्ता, मैं बहुत साफ गो इंसान हूँ। एक होम्योपैथिक नाकाम डॉक्टर से तो बेहतर है कि मैं किसी बड़े अस्पताल की नर्स को दिल दे दूं। क्या समझा है तुमने दिल को? दिल एक खिलौना है, दिल एक आईना है, दिलों दे सौदे, दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे। तुम तो यही कहते थे ना। दिल है कि मानता नहीं। काजिस्ता, अब इस दिल पर सिर्फ खालिदा परवीन का इख्तियार है, और मैं तो आज सुबह कोर्ट में उससे शादी भी कर चुका हूँ। ऐसे क्यों घूर रही हो मुझे, जैसे कच्चा चबा जाओगी? ए बदजात, मैं बड़े दिनों से नोट करूं, जब से तू इस घर में जहन्नुम रसीद हुई है, मेरी छोटी मोटी चीजें गायब होने लगी। तो अम्मा, ये तो है ही सदा की चोर। अरे कुरान उठवा लो मुझसे खाला, जो मैंने तुम्हारी किसी चीज पे गंदी मैली नजर डाली हो। मुझे तो 1 रुपए का सिक्का भी मिलता है तो वो भी मैं तुम्हें लाके दे देती हूँ। 1 रुपए का सिक्का तो तू वापस कर देती होवेगी, पर 1500 तो दबा ले हैं। चौराहे की ठीक नहीं न भैया, मैं तुझ पे एतबार न कर सकूं। या अल्लाह, इतनी बड़ी तुहमत, इतना बड़ा बहतान, जमीन फट जाएगी, आसमान गिर जाएगा। या अल्लाह, जरा देखियो इसकी अलमिया अदाकारी, यूं मालूम होवे जैसे किसी फिल्मी हीरोइन की पाक दामनी पे किसी ने तोहमत लगा दी होवे। अकीला, तेरे मोंडे के फरिश्ते भी तेरी बदमाशियां लिखते लिखते आजिज आ गए होंगे। बहुत ही बेगैरत औरत है, जबान संभाल कर बात कर। गुफ्ता, शर्म नहीं आती तुझे? कोई बड़ी छोटों का लिहाज नहीं है तुझे? और खाला, तुम क्यों नहीं इसकी जबान को काबू कर दी? इस शादी के बाद मैया का क्या हक होवे लौंडिया पर? और फिर ये इसकी अपनी राय है, जाती ख्यालात है? यही तो मुल्क में मुसीबत है कि किसी को बोलने ही ना दिया जावे, इसीलिए सबके पेटों में मरोड़े पड़े हैं, पेट भी खराब होवे और मुल्क भी। ठीक है, अगर मैं तुम्हें इतनी बुरी लगती हूँ तो मुझे कहीं और भेज दे। कहाँ भेज दूं? अमरीके भेज दूं तुझे, जहाँ तू नेट की लबों में थिरकती नाचती फिरेगी? देखो, निकाह की शरह में कोई ममानियत नहीं है। ए मैं ना करूं इस उम्र में निकाह, जाने अंडरस्टैंडिंग हो पावेगी या नहीं। अरे खाला, मैं अपनी शादी की बात कर रही हूँ। तुम्हारे खानदान में तो रनवे की तादाद भरी पड़ी है। ये हमारे खानदान के मर्दों को पे रिसर्च करके कब से बैठी है तू? देखो खाला, दूसरों की शादियां तो मैंने बहुत कराई हैं, लेकिन अपनी शादी करते हुए मुझे शर्म सी महसूस होती है ना। हाँ, पता है कितनी शर्म वाली हो तुम। खाला, अगर माँ बनी हो ना तो अपनी जिम्मेदारी पूरी करो। कैसे मुझे रोक रही थी मक्खन लगा लगा के कि मैं तेरी सगी माँ से भी बढ़ के हूँ। अगर तुम मेरी जिम्मेदारी नहीं निभा सकती ना तो मैं ये घर छोड़कर चली जाती हूँ। अकीला, एक बात तो बता जरा। हाय खाला, अकीला भाभी से अकीला हो गई मैं। भाई साफ बात है, जब से मैंने नई गाड़ी ली है ना, तब से मुझे हर कोई हकीर और फकीरी नजर आता है।
ارے عقیلہ، جب مجھے میری ماں فقیر نظر آتی تو پھر تم کس کھیت کی مولی ہو؟ عقیلہ بچی ہے ابھی شگفتہ میری. اور ہاں عقیلہ، ایک بات تمہیں بھول ہی گئی تھی، یہ تم جان عالم کو کونے خدروں میں لے جا کے کون کون سی رازداری کی باتیں کرتی ہو؟ لے بھائی عقیلہ، بغیرتی تیرا یاسرا. ارے ایسی چپڑ قندی عورت ہے کہ کہیں چین نہیں ہے اسے نا. ایسی بے قراری، ارے ایسی آوارگی. خالہ میں تو یوں ہی رسمن سلام دعا کر لیتی ہوں اسے. ارے وہ تو بہت شریف آدمی ہے، آنکھیں جھکا کر بات کرتا ہے. لو بھائی، یہ بڑی آئیں دوسروں کو کریکٹر سرٹیفکیٹ دینے والی میڈم. او شگفتہ، اگر پہرے اور پابندیاں لگانی ہے نا تو روح افزا اور بنریا پہ لگا. کر رات کی 1 بجے جان عالم کے ساتھ پتہ نہیں کہاں گھومتی پھرتی رہتی. تمہیں کیسے پتا چلا؟ مجھے جان عالم نے بتایا، وہ سب کچھ مجھے بتا دیتا ہے، ہر چیز. تاریخ شاہد ہے عقیلہ، تو جس مرد کے پیچھے پڑی ہے وہ جہنم واصل ہوا. خدا کی قسم میرا قصور نہیں ہے بیگم صاحبہ. اس موٹی نے کہا تھا میں بڑے صاحب کی بیٹی ہوں، اگر میرا کہا نہیں مانا نا تو میں تمہیں نوکری سے نکلوا دوں گی. جان عالم، اتنا جھوٹ کاہے بولے ہو جی؟ ارے تو وہ بے غیرت ہے جان عالم کہ تیرے دائیں کندھے پر بنریا نے سر ٹکایا تھا اور تو بائیں ہاتھ سے میرے بالوں کو چھو رہا تھا. روح افزا، یہ بات تم نے ہم کو بتایا کیوں نہیں؟ اس لیے چھپائی کہ اس سے بھی بڑی بڑی بے غیرتیوں کے مناظر میں نے آپ کے دیکھے ہوئے ہیں، اسی لیے میں نے کہا چھڈو یار. کیا کیے تم؟ 1 ٹکٹ میں 2 مزہ. جب ایسے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے کیا دیکھ رہے ہو علیم الدین؟ اگر تمہاری جگہ کوئی غیرت مند باپ ہوتا نا تو اس بھنریا کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا اور اس افزا کے تو سر پہ کہاڑی مارتا. لسٹن جونیئر امی، آپ کیوں ابا جان کو قتل پر اکسا رہی ہیں؟ ہمارا بھنریا تو ابھی بچہ ہے. بچہ ہے؟ ہاں، یہ کا بارے میں روح افزا کے بارے میں ہم کچھ نہیں کہے ہیں. یہ تو بہت ہی بدتمیز ہے. یہ کا موضوع بھی بڑا مشکوک تھا. تو بے غیرت آدمی، تیری ماں تیری پاکیزہ ادوار والی بیوی پر ہر جا چڑھائی کر رہی ہے اور تو اس شائدہ بیوٹی پارلر والی کے خوابوں میں کھویا ہوا ہے. ڈارلنگ تم بتاؤ نا اب ہم کیا کریں؟ او بے جان عالم، سب سے پہلے تو یہاں سے دفان ہو. اے جی، اے ظلم نہ کرو جی. یہ کہاں جائیں گے؟ میں تو ذہنی طور پہ جانے کے لیے تیار ہوں بیگم صاحبہ، میری 4 دنوں کی تنخواہ دے دو. تو نے اس گھر کی عزت کا جنازہ نکالا ہے، اس کے بعد بھی تو تنخواہ کا طلبگار ہے. شکر کر کے بات تھانے تک نہیں پہنچی. چھوڑیے نا جونیئر امی، ذرا سی فلیٹ کی اتنی بڑی سزا تو نہیں ہونی چاہیے نا کہ جان عالم جیسے خوب رو ڈرائیور کو نوکری سے نکال دیا جائے. روح افزا، تم نے خبروں کس کو کہا؟ ظاہر ہے جان عالم کو کہا. اب میں آپ کو یا ابا جان کو تو خوبرو کہنے سے رہی. تنخواہ تو بیگم صاحبہ میں آپ کے باپ سے بھی نکلوا لوں گا. میرا چچا داد بھائی CIA میں موبائل لے کے گھر میں آ جاؤں گا. میں بتا رہی ہوں. جان عالم، اتنا غصہ نہ کرو جی، تمہارا بلڈ پریشر ہائی ہو جاوے گا. پریشر؟ جان عالم، جاتے جاتے اس راز پر سے پردہ اٹھاتے جاؤ. یہ جو بات راز تھی یہ ایک دم اتنی عام کیسے ہو گئی؟ بولو کس کے سامنے تم نے اپنا بوجھ ہلکا کیا ہے؟ بولتے کیوں نہیں؟ بولو. وہ نیچے والی بڑھیا کو بتایا.